अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ राना इफ्तिखार अहमद साकिब हिसार अदब टीवी से। आज का प्रोग्राम चराग फ़न लेकर हाज़िर हुआ हूँ और इस प्रोग्राम में जो है हम मुख्तलिफ़ शख्सियात जो मुख्तलिफ़ फ़नून लतीफ़ा से ताल्लुक़ रखती हैं, ख़्वाह वो शायरी है, मौसीकी है और किसी भी तरह का आर्ट है, उसके ऐसी मशहूर शख्सियात को लेकर आते हैं। उनसे खूबसूरत दिलचस्प गुफ्तगू होती है और सवाल और जवाब होते हैं। तो आज हमारे साथ एक बहुत ही मशहूर मारूफ शख्सियत हैं, उनका तारुफ मैं अभी करवाता हूँ। तो सबसे पहले तमाम नाजरीन को भी मेरी तरफ से आदाब और अस्सलाम वालेकुम। और मैं चाहूँगा कि आप हमारे साथ इसी तरह जुड़े रहिए और इस प्रोग्राम इंशाल्लाह बहुत दिलचस्प रहेगा। और ये है कि आपसे एक और गुजारिश है कि आप इसको चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और अपने क्या आपकी तजावीज़ कमेंट्स और जो हैं वो हमारे लिए एक सरमाया हैं, वो ज़रूर हमें अनायत कीजिए। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने मेहमान की तरफ और जो उनका नाम है मोहतरम प्रोफेसर नवाब नकवी साहब, और उनका मैं अभी तारफ थोड़ा सा कराता हूँ। तो अस्सलाम वालेकुम सर, प्रोफेसर नवाब नकवी साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं वालेकुम अपने इफ्तिखार साहब। हाँ जी, और आपका बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे लिए बाइस जो फ़ख्र है कि आप अपनी बेपनाह मसरूफियात से वक्त निकाल कर हमारे साथ शरीक हुए हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो अभी मैं नाजरीन को ये बताता चलूँ कि प्रोफेसर नवाब नकवी साहब जो हैं, ये दुनिया उर्दू अदब में ख़ासी शोहरत रखते हैं और इनको मौजूदा दौर के मारूफ शुअरा की सोबतें भी मुयस्सर रहीं और आज के दौर के तमाम मारूफ शुअरा जैसे फैज़ अहमद फराज, जोश, इफ्तिखार आरफ, नासिर जैदी, अहमद नदीम कासमी वगैरह नवाब साहब की शायरी के मदासरा हैं। और हमारे दौर के अजीम दानश्वर, बेहतरीन अदीब और हफ्त ज़बां शायर जनाब प्रोफेसर डॉक्टर मकसूद जाफरी साहब ने नवाब नकवी साहब को गालिब सानी का खिताब अता किया है। तो नाज़रीन आप जुड़े रहिए और इंशाल्लाह इनसे बहुत अच्छी गुफ्तगू होगी। तो अब हम जो है इनके बाकायदा प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और फिर हम इनसे कुछ सवाल और जवाब भी करेंगे। पहले सर आप बताइए कि आप कैसे हैं, आपके मिजाज कैसे हैं? जी सर। सर कैसे मिजाज हैं, कैसे हैं आप? सर आवाज नहीं आ रही आपको मेरी? जी, मुझे आवाज आ रही है आपकी। बीच में थोड़ी देर के लिए वो जी जी गायब हो गई थी, तस्वीर भी और आवाज भी। जी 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 बहुत सर, मैंने शुक्रिया अर्ज किया कि कैसे कि आप मसाज हैं तारुफ आपके, में आप कुछ ठीक है, कैसे हैं मदासराई आप, ज्यादा खैरियत कर से दी हैं? है। जी मैं जी जी, अल्लाह का शुक्र है, दुआ है आपकी। बस सर्दी ज्यादा है यहाँ पर, और आपको जी मालूम जी है कि इस उम्र में आकर ना सर्दी वैसे भी ज्यादा आदमी ज्यादा सेंसिटिव हो जाता है। बस बाकी तो बेशक सब बेशक ठीक है, बाकी सब ठीक है, अल्लाह का बड़ा बेशक। एहसान है। जी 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 सही बात है। अच्छा सर, पहले एक मैं ये चीज़ जो है वो अर्ज करना चाहूँगा कि एक जो हमारा तालीमी हवाले से भी आपसे बात करेंगे, एक जो हमारी जो जो हमारा जो माहौल है हमारे वतन में, और हम तालीमी हवाले से भी बचपन से जो शुरू हो जाता है कि वो जब बच्चा छोटा ही होता है तो सबसे पहले तो कुछ शरारत वो करता है तो माँ उसको डराती है कि आ लेने दो तुम्हारे बाप को, तेरे प्यो नु आ लेने दे, है जी। उसका खौफ होता है। मस्जिद में जाते हैं तो जी। खुदा का खौफ दिलाया जाता है, और कौमी सतह पर चले जाएं तो कभी मार्शल लॉ का खौफ होता है, कभी भारत और अमेरिका से डराया जाता है। तो ये मैं आपसे एक सवाल ये पूछना चाहूँगा कि आप अपनी ज़िंदगी के बारे में थोड़ा सा बचपन के बारे में बताइए कि आपका यानी कैसा रवैया था बाप से, और वो कितने किस तरीके से आपका जो बचपन गुजरा, आप भी खौफ में रहे या आपने इसको अपने ऊपर तारी नहीं किया? पहले तो ये सवाल मैंने सोचा आपसे कर लेते हैं, तो आप ज़रा इस बारे में बताइए। जी, बहुत शुक्रिया इफ्तिखार साहब। बात यूं है कि बचपन जैसे आम तौर पर सब बच्चों का गुजरता है, खास तौर पर
हम जो हिंदो पाक के लोग हैं, तो जी जी तकरीबन जो मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास के लोग होते हैं, उनके बच्चों का एक ही तरह का बचपन होता है। जी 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 बिल्कुल। जहां तक रही खौफ की बात, जी तो खौफ तो कभी भी हमें इस अंदाज में नहीं दिलाया गया, ना वालिदा की तरफ से ना वालिद की तरफ से, कि हम उस जी खौफ के बाइस अपनी जिंदगी का, यानी जिंदगी जो है वो गुजारते। जी प्यार जी। मोहब्बत और बहन भाइयों के साथ खेलना कूदना, और हम्म, इसी तरह से यानी आजकल की तरह तो दौर नहीं था ना उस वक्त, कि बच्चा अगर बाहर जाता था। आज तो बाहर बच्चा हमारा जो है वो 4 कदम भी छोटा बच्चा जी चला जाए तो हमें हम फिक्रमंद हो जाते हैं। उस जमाने में ये माहौल नहीं था, और जी वो जी तमाम बातें जो आज हमें नजर आती हैं इस माशरे में, जी जी वो उस तरह से नहीं थी। तो जी जी बहरहाल 1900 हमारे वालिदैन जो हैं वो 1947 में गालिबन अक्टूबर या नवंबर के महीने में जी जी माइग्रेट किया था। मेरे वालिद मुरादाबाद में रहते थे, जी तो जी वहाँ से माइग्रेट किया था दादा दादा ने, और हमारे वालिद ने, और हमारे ताया चचा वगैरह। जी जी तो 1947 में, उसके बाद मेरी पैदाइश जो है वो यहाँ रावलपिंडी में 21 मार्च सन 1950 को हुई। जी जी और होली फैमिली, ये आजकल जो होली फैमिली है वो ये बिल्डिंग नहीं थी उस वक्त, बल्कि जी मरी रोड के ऊपर वो जी ओल्ड होली फैमिली कहलाती, बाद में काफी अरसे तक ओल्ड होली फैमिली कहलाती रही। अब तो वहाँ पर स्कूल वगैरह है, चर्च जी है। जी जी तो वहाँ मेरी पैदाइश हुई थी 21 मार्च सन 1950 को। जी जी उसके बाद में यहाँ से चूंकि नया नया पाकिस्तान बना था और लुटे पिटे वहाँ से हमारे अक्सर लोग आए थे, तो हमारे वालिदैन भी और हमारे दादा भी। तो मेरे वालिद को आर्जी तौर पर कराची में जी एयर हेडक्वार्टर्स में नौकरी मिल गई थी। तो गालिबन मैं 3 या 3.5 साल का था जब हम चले गए कराची, और फिर कराची में रहे। जी जी तो उसके बाद में सन 1955 में मेरी वालिदा का इंतकाल हो गया। जी तो जी उसकी वजह से फिर मेरी एक छोटी बहन भी थी, हम 2 बहन भाई थे। जी तो जी जी फिर हमें यहाँ रावलपिंडी भेज दिया गया। वालिद साहब तो आ नहीं सकते थे अपनी नौकरी की वजह से, हमें रावलपिंडी दादा के पास भेज दिया गया। तो बस ये है बिल्कुल जो आप वो ज़माना, जबकि इतना होश बच्चे को नहीं होता है, ये उस ज़माने की बात है। और दूसरी बात ये है कि मैं कोई इतना मशहूर या मारूफ शायर या अदीब नहीं हूँ जी कि कोई ख़ास दिलचस्पी हो लोगों को मेरे हालात से। तो जी ये जी बस मेरा, समझिए कि बिल्कुल इब्तदाई जो बचपन है जी वो जी इस तरह से गुजरा। जी सर, नहीं तो आप अब कस फिर के यहाँ नफसी से काम ना लें। आप माशाल्लाह बहुत मशहूर और इतनी बेहतरीन शायरी फरमाते हैं। और क्या कहते हैं, और एक और भी मैं नाजरीन को ये बात बताता चलूं, जैसे आप इतने संजीदा नजर आते हैं उतने ही शरारती भी हैं और मजाक में, और आपकी शायरी में भी ये चीज नजर आती है। और मुझे एक गालिब का एक शेर है, गालिब भी में भी ये शरारतें थी। आपको भी गालिब सानी भी कहा जाता है। तो गालिब का एक शेर है कि ले तो लूं सोते में उसके पाँव का बोसा मगर, ले तो लूं सोते में उसके पाँव का बोसा मगर, ऐसी बातों से वो काफिर बदगुमां हो जाएगा। तो इसी तरह आपका भी एक शेर है, उसमें भी शरारतें हैं कि कुछ अपने पेशे की मजबूरियां थी कुछ शरारत, कुछ अपने पेशे की मजबूरियां थी कुछ शरारत, हसीनों से ताल्लुक जिंदगी भर हमने रखा, हसीनों से ताल्लुक जिंदगी भर सही हमने रखा। तो ये सही सर कहा। अपनी शरारतों के बारे में जरा कुछ बताइए, बचपन में भी आप शरारती थे या क्या था, और अभी भी ये शायरी में भी जो शरारतें हैं उसमें ये क्या है? जी हाँ, शरारतें तो मेरा ख्याल है कि हर बच्चा, वो कहते हैं ना कि अगर क्या कहते हैं कि अगर बंदर और बच्चा उछल कूद ना कर रहे हों, शरारतें ना कर रहे हों, तो
समझ ले वो बीमार हैं। तो सही बात। वही हमारा, हम जाहिर है कि ये तो ज़रूरी लाज़मी चीज़ है। तो शरारत तो जी थी बचपन में, इसमें कोई शक नहीं है। और अब उसकी जी जी तफसीलात में जाएंगे तो बहुत सारी शरारतें मुझे याद आ जाएंगी। तो जी जी यानी आपके बात का मुख्तसर जवाब ये है कि बिल्कुल शरारती थे, जी लेकिन जी शरारत जो है वो उस अंदाज की नहीं होती थी जिसमें कोई बदतमीजी हो, कोई बड़ों की के साथ कोई तौहीन आमेज अंदाज हो। पर शरारत वही जो कि आमतौर पे मासूम शरारतें होती हैं, उस किस्म की हम जी जी करते जी थे। जी। जी जी, बेशक बेशक जी, सही बात है। तो सर अब आगे चलते हैं, और एक और सवाल है, वो ये है कि एक आपका शेर मैंने जो पढ़ा है उसमें भी थोड़ा सा इस तरह का ही शेर है, जो अभी जिस तरह की बातें हम अभी कर रहे हैं, तो उसमें एक शेर है आपका कि इश्क है आज भी जिंदा तो सबब बीतना है। उससे शादी नहीं की। है आज भी जिंदा तो सबब इतना है, उससे उससे शादी शादी नहीं नहीं की, की। इससे मोहब्बत थी मुझे। उस सर वाकई ऐसा है कि आपने यही किया, या ये नहीं, चीज सही देखिए, बताइए जरा हमें। जी बात यह है, आदमी जितना मर्जी अपने आप को छुपाए, जी लेकिन जी शायरी में उसकी शख्सियत का कोई ना कोई पहलू जरूर जाहिर हो जाता है। अगर कोई जी ये शख्स ये कहे कि नहीं जी ऐसा नहीं है, तो मैंने वैसी रवा रवी में कह दिया, वो झूठ बोलता है। जी तो जी ऐसा हुआ, और मेरा जी जी ख्याल है कि ऐसी ही बात है, ऐसी ही बात है। अब ये बड़े फलसफियाना वो इसका जवाब दिया जा सकता है, जी लेकिन चूंकि मैं इंटरव्यू को बहुत ही हल्का फुल्का रखना चाहता हूँ, जी वरना जी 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 फलसफियाना जवाब दिया जा सकता है कि जो चीज आपको हासिल हो जाए वो जी जी जाहिर है कि उसकी अपनी कदर कीमत खो देती है। जी जी जो जी बेशक। अल्लामा इकबाल ने कहा ना कि आलम सोजो साज में वसल से बढ़ के है फिराक। वाह। इस दुनिया में इस दुनिया में वसल से बढ़कर फिराक, जुदाई जो है वो वसल से कहीं बढ़कर है। जी आलम जी जी सोजो साज में वसल से बढ़ के है फिराक। वसल में हिजर में वसल में मर्गे आरजू, हिजर में लज्जत तलब। वाह वसल में मर्गे आरजू, हिजर वाह। में लज्जत तलब। तो वो हिजर जो है वो तो बहुत जरूरी है, और वसल जो है जी वो तो आरजू की मौत है। तो जी इसलिए अगर मैंने ये बात कही भी, तो जी जाहिर जी है इसी पस मंजर में कही है कि जी जी जब कोई खातून जिससे आप इश्क करते हैं, मोहब्बत करते हैं, वो आपकी बीवी बन जाती है, तो उसका वो जी सारा जी चार्म जो था, जो जी जी उस कैफियत में था जब वो आपकी महबूबा थी, वो खत्म हो जी जाता है। तो बस ये एक जी सादा सी बात है, और मेरा ख्याल है कि शेर में बिल्कुल वाजे है जो कुछ मैंने कहा, और ये बिल्कुल ठीक बात है। मैंने जी एक्सपीरियंस किया है इस बात को, जी या जी कह जी लीजिए कि मैंने अपनी इमेजिनेटिव पावर को इस्तेमाल करते हुए ये बात कही है। जी आपकी बात बिल्कुल तो, दुरुस्त है। जी तो सर आपका हमारे नाजरीन के लिए भी यही मशवरा है कि जिससे इश्क करें उससे शादी ना करें, या क्या मशवरा है आपका? नाजरीन मुझसे ज्यादा समझदार हैं, वो जी जी अपना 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 फैसला खुद ही कर सकते हैं। जी जी तो मैं क्या मशवरा उन्हें दूंगा? मैं सिर्फ अपनी जात के बारे में कुछ कह सकता हूँ, बाकी लोगों को क्या मशवरा दूंगा? जैसा जिसको जी अच्छा लगे ऐसा कर ले। जी जी, ठीक है सर, ठीक। नहीं वो मसला ये है ना कि आप माशाल्लाह इतने पढ़े लिखे और उस मतलब बाशऊर इंसान है, तो इसलिए आपका मशवरा तो ज्यादा कीमती है। तो तो आपने सही अच्छा मिला जुला जवाब दे दिया है। तो इसी अब इसी की बात चल रही है, तो एक और सवाल भी इस बारे में आगे और चलता है, तो वो भी हम कर लेते हैं। फिर उसके बाद अगर आप कोई आपसे कोई कलाम भी सुन लेंगे आपका, कुछ जो ताज़ा कलाम है। तो एक और भी शेर मैंने आपका पढ़ा है, उसमें है कि अहद पीरी में हर एक बात नई होती है, हम्म। अहद पीरी में हर एक बात नई होती है, इश्क करने की सही उम्र यही होती है। तो ये सर ये भी बताइए कि ये बात सच है, और इश्क करने की सही उम्र क्या है, यही है या कोई? नहीं, असल असल बात ये है इफ्तिखार जी साहब, मैं आपको सच्ची जी जी बात बताऊं, जी जी इंसान कोई सारी जिंदगी एक जैसे रवैयों, एक जैसी सोच, एक जैसी तर्ज फिक्र जो है वो नहीं रहती है। बचपन जी में आप किसी और अंदाज में सोच रहे हैं, लड़कपन आता है, वो आपके सारे तौर तरीके जो हैं वो थोड़े से
بدلتے ہیں، پھر جوانی آتی ہے، پھر ادھیڑ عمری، بڑھاپا. لہٰذا ایسا نہیں ہے کہ آپ کسی ایک تصور یا ایک نظریے پر اگر قائم تھے 25 سال کی یا 30 سال کی عمر میں تو وہ تصور ہمیشہ ہی قائم رہے. اب یہ جو آپ نے میرے 4 مصرے ہیں، اس کے قطع جو آپ نے پڑھا ہے کہ کیا پڑھا تھا آپ نے کہ عہد پیری میں ہر ایک بات نئی پیری، ہاں، عہد پیری میں ہر ایک بات نئی ہوتی ہے، عشق کرنے کی صحیح عمر یہی ہوتی ہے، ماورائے بدن و عارض و خال و لب و زلف، عرش کے پار کہیں آنکھ لڑی ہوتی ہے. اب یہ بالکل ایک مختلف پیراڈائم، یہ ایک مختلف انداز ہے سوچنے کا کہ عشق کو میں وسیع معنوں میں جب استعمال کرتا ہوں اور وہ صرف عورت کے عشق تک محدود نہیں ہے، جیسا کہ میں نے کہا کہ ماورائے عارض، ماورائے لب، ماورائے خال، ماورائے زلف، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں ان منزلوں سے کہیں آگے نکل گیا ہوں جو کہ دنیا میں رومانس کے لیے یا کسی عورت سے محبت کے حوالے سے ہوتی ہے، بلکہ میں عرش کی جانب، اوپر کی جانب، اس زندگی کے بعد میں آنے والی ایک نئی زندگی جو اس کے بارے میں سوچ رہا ہوں. عرش کے پار کہیں آنکھ لڑی ہوتی ہے. میرا خیال ہے کلیئر ہے، کوئی اس میں کوئی سمجھانے والی بات ہے نہیں. جی کلیئر بالکل. تو سر اب اور بھی سوالات تو ہیں، تو ابھی میں چاہتا ہوں کہ آپ کو تھوڑا اپنا کوئی کلام اگر تازہ یا کوئی پرانا یا جو بھی آپ سنانا چاہیں تو وہ بھی عنایت کر دیں. جی میں سنا دیتا ہوں. اصل میں میری جو شاعری کا آغاز ہوا تھا، جو آپ کہہ لیجئے کہ وہ کہتے ہیں نا کہ ہونہار بروا کے چکنے چکنے پات، بچپن ہی سے آپ کی بہت ساری جو وہ ہوتی ہیں آپ کے اندر، جو صفات ہیں یا آپ کی خصوصیات ہیں، وہ بچپن سے ظاہر ہونی شروع ہو جاتی ہیں. تو 6ٹھی جماعت میں یا 7ویں جماعت میں تھا تو ایسی ٹوٹے پھوٹے شعر اس وقت کہہ لیتا تھا. ویسے تو شاعری کے فن کے بارے میں بالکل پتہ نہیں تھا، بس ایسی نہ قافیہ نہ ردیف، وزن جو ہے بحر یا وزن، وہ اس کا جو ہے وہ پیدائشی طور پہ چونکہ وہ ہوتا ہے، جیسے کہ یہ میں اکثر کہا کرتا ہوں، بلکہ عربی کا مقولہ ہے کہ الشعراء تلاميذ الرحمن، کے شاعر جو ہوتے ہیں وہ اللہ کے شاگرد ہوتے ہیں. تو وہ سافٹ ویئر جو ہوتا ہے جسے آپ کہتے ہیں کہ جس کے اندر ایک میٹر اور ردم اور موزونیت طبع جس کو کہتے ہیں، وہ پہلے سے موجود تھا. تو لہٰذا شعر نہیں کہا. ہاں باقی جو اور ٹیکنیکل باتیں وہ اتنی پتہ نہیں تھی. اس کے بعد میں میٹرک میں جب آئے اور تھوڑا سا اور شعور جو ہے وہ بہتر ہوا اور کچھ ادب کا مطالعہ کیا، اور نہ صرف شاعری بلکہ آپ کی یہ جو ہوتے ہیں اپنا ناولز ہو گئے، افسانے ہو گئے، ڈرامے ہو گئے، یہ پڑھے تو اس سے تھوڑا سا اور بہتری پیدا ہوئی سوچ کے اندر. تو فرسٹ ایئر میں جب میں آیا ہوں گورنمنٹ کالج، گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج اصغر مال، تو جب فرسٹ ایئر میں آیا ہوں تو میں نے زندگی کا پہلا مشاعرہ پڑھا. اور مجھے ابھی تک یاد ہے حفیظ جالندھری اس میں صدارت کر رہے تھے مرحوم. تو مجھے یاد ہے کہ وہ مصرع تھا کہ دیوانہ کر دیا مجھے فصل بہار نے، یہ مصرع تھا. تو میں جب اس شعر پہ پہنچا، ہال کے باہر بھی بہت لوگ تھے. اس زمانے میں دستور یہ تھا کہ کالجز وغیرہ میں ایسی ایکٹیویٹیز جو ہے اس میں بڑے شوق سے طلبہ شریک ہوتے تھے، اور مشاعرہ تو ہوتا ہی شام کو تھا، کالج ٹائم پہ نہیں ہوتا. تو دیوانہ کر دیا مجھے فصل بہار نے، یہ اس کا مصرع طرح تھا. تو میں جب اس شعر پر پہنچا کہ آنچل اٹھا کے تیرے نظر پھینک تو صحیح، آتے ہیں مجھ کو تیر جگر پر سہارنے. اب یہ ظاہر بڑی مطلب کوئی اتنی پختہ شاعری تو تھی نہیں. تو جناب وہ وہاں پہ غل برپا ہوا، داد و تحسین شروع ہوئی، اور اسی طرح اچھے شعر بھی تھے اس میں. تو پھر فرسٹ پرائز میرا آ گیا تھا. یہ آل پاکستان مشاعرہ تھا. تو خیر
حفیظ جالندھری صاحب نے بڑی تعریفیں ہماری کی ہیں. یہ میرا پہلا مشاعرہ تھا زندگی کا, اور پھر اس سے بڑا حوصلہ ملا. والد صاحب جو تھے ان کو کوئی اتنی زیادہ وہ نہیں تھی کہ بچہ جو ہے وہ شاعر بنے, کیونکہ وہ خود شاعر تھے اور سارا کچھ, لیکن اس کے باوجود میرے فیوچر کی وجہ سے, مستقبل کی وجہ سے وہ چاہتے تھے کہ بچے کو انجینئر بنانا ہے. تو میں نے ایف ایس سی میں انہوں نے مجھے داخل کروایا تھا, فرسٹ ڈویژن تھی میری اس میں میٹرک میں. تو خیر پھر وہ سلسلہ چل نکلا اور اس طرح مشاعرے وغیرہ پڑھے فیصل آباد, لاہور, حتیٰ کہ کراچی کے زمانے میں 1 یونٹ کی وجہ سے نا کراچی تک کے مشاعروں میں ہم جاتے تھے. اور اس طرف آپ کا اٹک ہو گیا اور چکوال ہو گیا, گجرانوالہ ہو گیا, غرض کے اپنے طالب علمی کے دور میں بہت سے مشاعرے جو ہیں وہ پڑھے اور پرائزز وغیرہ آ جاتے تھے. بہرکیف جو بھی ہے, تو اس طرح سے یہ ادبی جو میرا سفر ہے وہ آغاز کیا, بلکہ سمجھیے کہ کالج کے زمانے میں خاصی. پھر یہ میں ڈیبیٹر بھی تھا, یعنی تقاریر وغیرہ بھی کیا کرتا تھا. تو اس طرح سے بس اچھے گزرے دن, اچھے گزرے. جی ٹھیک. اچھا, آپ کیا کہہ رہے تھے؟ جی سر ٹھیک ہے. تو اب کوئی کلام میں نے کہا اب ہے تو سنا دیں تھوڑا, تو پھر عنایت کر دیں, تو پھر آگے چلتے ہیں. ہاں میں دیکھ لیتا ہوں کہ کوئی اگر کوئی چیز نظر آ جائے پرانی چیزوں میں, وہ جو ہے میں وہیں سے سنائی دیتا ہوں کوئی. جی اب اچھا مسئلہ یہ ہوتا ہے, دیکھیے ایک ہوتی ہے وہ شاعری جو کاغذ پہ لکھی ہوئی ہے یا چھپی ہوئی ہے, اور ایک وہ شاعری ہوتی ہے کہ جو کہہ لیجیے سنانے کے لیے, مشاعروں کے لیے ہوتی ہے, جہاں پر داد ملتی ہے. تو اب یہ میرے ساتھ مسئلہ ہوتا ہے کہ اب زیادہ تر جو ہے فکر انگیز شاعری جو ہے وہی ہے. تو میں کوشش تو یہی کرتا ہوں کہ کوئی ایسی چیز کہ جو میرے ناظرین جو اس وقت دیکھ رہے ہیں ان کو بھی اچھی لگے. چلیں ٹھیک ہے, میں کرتا ہوں. کٹی ہے عمر ہماری محبتیں کرتے, کٹی ہے عمر ہماری محبتیں کرتے, وہ فرصتیں ہی کہا تھی کہ نفرتیں کرتے. پھر سنیے, کیا کہنے عمر ہماری محبتیں کرتے, وہ فرصتیں ہی کہاں تھیں کہ نفرتیں کرتے. اب اس قدر بھی ہمارا نہ دل دکھاؤ کہ پھر, اب اس قدر بھی ہمارا نہ دل دکھاؤ کہ پھر ملیں تو عمر بسر ہو شکایتیں کرتے. اب اس قدر بھی ہمارا نہ دل دکھاؤ کہ پھر ملیں تو عمر بسر ہو شکایتیں کرتے. ہمارے سامنے, یہ شعر خاص طور پہ دیکھیے گا, ہمارے سامنے ہوتے جو بے حجاب تو ہم تمہارے مصحف رخ کی تلاوتیں کرتے. کیا کہنے واہ مصطفی ہمارے رخ. سامنے ہوتے جو بے حجاب تو ہم تمہارے مصحف رخ کی تلاوتیں کرتے. وہی مقدمہ حسن و عشق ہے کہ جو تھا, وہی مقدمہ حسن و عشق ہے کہ جو تھا, گزر گئیں کئی صدیاں سماعتیں کرتے. عدالتی نظام کے حوالے سے بات ہے, سماعتیں ہو رہے ہیں. عشق اور حسن کا مقدمہ آج تک اسی طرح چل رہا ہے جیسے کہ پہلے تھا, سماعتوں کے سماعت. وہی مقدمہ حسن و عشق ہے کہ جو تھا, گزر گئیں کئی صدیاں سماعتیں کرتے. بھلا ہو, یہ مکتا ہے, بھلا ہو عقل کا نقوی کہ آبرو رکھ لی, بھلا ہو عقل کا نقوی کہ آبرو رکھ لی, وگرنہ عشق میں کیا کیا نہ وحشتیں کرتے, وگرنہ عشق میں کیا کیا نہ وحشتیں کرتے. ایک اور دیکھ لیجیے, 2-3 شعر اس کے بھی دیکھ لیں. اب اعتبار وفا سے جو یوں گریزاں ہوں,
اب اعتبار وفا سے جو یوں گریزاں ہوں، فریب خردے سحر غزال چشماں ہوں، اور گزر رہا ہوں میں تخلیق کی اذیت سے، گزر رہا ہوں میں تخلیق کی اذیت سے، یہی تو فن ہے کہ جس میں حریف یزداں ہوں، کیا کہنے یہی کیا تو کہنے فن ہے جس کہ میں جس میں حریف یزداں، نفس نفس ہے معطر میری نوا سے کہ میں گلے شگفتہ سرے بزم نازنینہ ہوں۔ جوانی اچھی گزری ہے بھائی، کیا کہنے واہ واہ، جی جی جوانی اچھی گزری ہے، جی نفس جی نفس ہے معطر میری نوا سے کہ میں گلے شگفتہ سرے بزم نازنینہ ہوں، بے اور شک، دل حزیں کو نراسائی جنت الفردوس، یہاں بھی واہ اہل جہنم کے غم میں نالاں ہوں، کیا کہنے دل واہ، حزیں کو نراسائی جنت الفردوس، جی جی بے شک، یہاں بھی اہل جہنم، جی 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 اور اور کچھ پوچھنا ہے؟ جی بالکل، ابھی اور اچھا بات کرتے افتخار ہیں صاحب ابھی کتنا میں، ٹائم ہو گیا؟ ابھی ہمیں 27 منٹس کی ہو گئی ہیں نشریات ہماری، تو ابھی میں یہ ایسی بات اچھا جیسے آپ نے کی ہے کہ یہ جو کیا کہتے ہیں فلسفیانہ یا حکیمانہ شاعری جو ہے ہوتی ہے، اور اس میں مشکل الفاظ اور مشکل تری شاعری ہوتی ہے جی جی میں ابھی جب ادھر ہم سویڈن میں آئے ہیں تو ادھر مختلف ملکوں کے لوگوں سے بات چیت ہوئی ہے، مسجد میں عربی لوگ بھی آتے تھے، جی ایسے میں مذہبی طور پہ نہیں بات کر جی رہا ہوں، جی میں ایسے جنرل ایک بات کر رہا ہوں کہ ایک جی بات ہوتی جی تھی کہ اب ہم جی کہتے تھے کہ ادھر دیکھیں ہر ملک کے لوگ آئے ہوئے ہیں مسجد میں، کہ عربی میں ہاں خطبہ ہاں کیوں دیتے ہو؟ ہم چاہتے تھے لیکچر بھی اپنا جو بھی خطبہ ہے وہ اسی ایسی زبان میں، دو لینگویج میں جو سب کو آتی ہے، سویڈش زبان آتی ہے نہیں جی وہ عربی میں ٹھیک ہے دینا ہے، تو پھر میں ان کے ایک دفعہ ڈسکس ہوئی میری، میں نے کہا عربی لوگوں سے مجھے یہ بتائیے کہ یہ قرآن عربی زبان میں کیوں نازل ہوا، کسی اور زبان میں کیوں نہیں نازل ہوا؟ تو اس کی میں نے کہا ہاں ہاں ایک ہی وجہ تھی کہ وہ جو عربی جو قرآن کو بیان کرنے والے تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، وہ بھی خطیب وہ بھی عربی تھے، اور جو سامعین تھے وہ بھی عربی تھے، اس لیے سب سے ایزی یہ ٹھیک ہے بات ہوتی ہے کہ جو سامعین کی بات سمجھ میں آ جائے۔ اب میں جی صحیح اس طرف آتا ہوں، شاید ایک ایسے مطلب سائٹ پہ بات آ گئی میرے ذہن میں، تو میں یہ عرض کر رہا تھا جیسے اب غالب کے مجھے 2 اشعار یاد آ رہے ہیں، وہ جو جی مجھے جی بھی تقریباً سمجھ نہیں آتے ہیں، تو اب میں آپ سے اس کا سوال بھی کروں گا۔ تو شعر کچھ اس طرح ہیں غالب کے کہ برنگے کاغذ آتش زدہ نہ رنگ بےتابی، ہوں ہزار آئینہ دل باندھے ہے بال یک تبیدن پر۔ اور غالب یہ ایسی ہی ناز چیزوں کی وجہ سے بدنام ہوا۔ ناز با آغوش رقیب، وہ پڑھنا بھی مشکل ہے، اور پائے طاؤس پے ما خامہ مانی مانگے۔ تو یہ میرا جی مطلب میں آپ سے سوال یہ کرتا ہوں، کیا ضروری ہے کہ اتنی مشکل الفاظ کی شاعری کی جائے، یا آسان الفاظ میں بھی آپ بڑی اچھی باتیں کہہ سکتے ہیں؟ بالکل بالکل کہا جا سکتا ہے، بالکل کہا جا سکتا ہے۔ جی جی نازے نقشے نازے بت تناز باغوش رقیب، جی پائے طاؤس پائے خامہ مانی مانگے۔ اب سوائے اس کے کہ جی ایک مضمون بیان کیا ہے اس نے، یقیناً کیا ہے جی جی کہ جی رقیب کی آغوش میں نقش نازے بت تناز بآغوش رقیب کی ایک جی تصویر بنانی ہے، اور کہ جی رقیب کی آغوش میں جو ہے وہ بت تناز، وہ جو حسین و جمیل ہے وہ بیٹھا ہو، اور اس تصویر کے لیے پائے طاؤس، مور کا پاؤں، پائے جی جی طاؤس پائے مانی مانی، کہ مانی کو بلاؤ، مانی جو ایک مصور تھا اس جی کو جی بلاؤ، اور وہ جو ہے وہ کہے گا کہ مجھے اس کے برش کے طور پر مور کا پیر دے دو۔ اچھا اب جی یہ جی جی آپ کی آواز تھوڑی نہیں آ رہی۔ ہیلو سر، آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے۔
अब आ रही है आवाज? जी जी आप ठीक है, जी जी बिल्कुल जी। अच्छा, तो मैं ये जी कह रहा था कि गालिब जो है वो इसी किस्म की शायरी की वजह से बदनाम हुआ, जिसकी बिना पे जी उसे बड़ी तख्तियां सुननी पड़ी कि मगर जी इनका कहा ये आप समझें या खुदा समझे, इस किस्म की जी जी बातें। तो मैं तो जी खैर इस किस्म की शायरी पर बिल्कुल बिलीव नहीं करता कि जो जी आपके सामीन के सरों से छः छः मील ऊपर से गुजर जाए, मैं ये नहीं। जी हाँ, ये जरूर है कि जो अच्छे अंदाज में शायरी, बेशक उसमें फारसियत ज़्यादा हो, अरबियत ज़्यादा हो, वैसे तो खैर हमारी शायरी ज़्यादातर फारसियत ज़्यादा होती है, तो जी जी उसमें भी इतना ज़रूर ख्याल रखना चाहिए शायर को कि वो कम्युनिकेट कर सके, वो बात अपनी पहुंचा सके दूसरे तक। बेशक तो ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है कि जो ज़बान हमें समझ ही नहीं आती, जी यानी जी अब ज़बान के समझने का भी जो एक मेयार है, वो जी आपने एक दरमियाने दर्जे के इंसान का रखना है, ना कोई बहुत बड़े अदीब जी और जी शायर का रखना है, और ना ये वाला जो थड़े पर बैठकर शायरी करते हैं, इनको भी नहीं। तो एक दरमियाना दर्जा जो है, वो जी जी ज़रूरी है शायरी के लिए कि आप ऐसे अल्फाज और ऐसी तराकीब और ऐसे अंदाज इख्तियार करें, जिनका रिवायत से भी ताल्लुक हो, और समझने वाले जो हैं, जो ज़रा थोड़े पढ़े लिखे लोग हैं या अदब का ज़ौक़ रखते हैं, वो जी उसको जी समझ सकें। तो मैं जी इस किस्म की शायरी तो खैर मैंने कभी भी नहीं की, जैसे कि अभी आपने मिसाल दी है। हाँ, जी उस तरह की मुश्किल ज़रूर है कि शायद एक वो आदमी जिसका शेर व अदब से ताल्लुक नहीं है, वो मेरी शायरी को नहीं समझ पाएगा। खैर मुझे इसकी फ़िक्र भी कोई नहीं है, मैं उसके लिए जी थोड़ी जी लिखता हूँ। जी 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 मैं टाँगे वाले के लिए, रेड़े वाले के लिए नहीं लिखता भाई। वो हबीब जालिब, हाँ, हबीब जालिब उधर वो तो इम्तियाज़। नक्शों पे बड़ी शायरी मिल जाती है उनके लिए। जी, जी, बहुत, बहुत मिल जाती है, बहुत। नहीं वो सर बात असल में ये है कि अब जो हमारी मौजूदा नस्ल है, पढ़े लिखे जो हमारे जो नौजवान हैं, जी, उनके जी। लिए भी मुश्किल है ना कि अब ये अल्फाज, और खास फारसी तो अब कोई पढ़ता ही नहीं है पाकिस्तान में, अरबी और फारसी। हाँ, ये बात दुरुस्त है कि अब जी वो पढ़े लिखे, पहले तो अदबी एक ज़ौक़ होता था ना, और जी उसकी जिला भी होती थी। इवन आपकी जो ब्यूरोक्रेसी में लोग आते थे, आप जी देखिए जी पुराने तमाम ब्यूरोक्रेट्स को उठाकर देख लीजिए, बेशक उनका एक ताल्लुक था, अदबी नशिस्तें होती थी। वो अगर डीसी बेशक हैं, बेशक एसी हैं कहीं पर, अदबी जी जी नशिस्तें होती थी और सारा कुछ होता था। तो वो ये ज़माने का एक तब्दीली है, और इस पे मैं जी और आप तो कुछ कर ही नहीं सकते। अब जी जी ज़ाहिर है कि हमारी तवज्जुहात और हमारी दिलचस्पियाँ जो हैं, वो डाइवर्ट हो चुकी हैं बहुत सारी दूसरी चीज़ों की तरफ, जिस पे अगर हम बात करेंगे तो बात बहुत लंबी हो जाएगी। तो जी ये जी जी अदबी ज़ौक़ जो है, ये बहरहाल कम से कमतर होता चला जा रहा है, और इसकी कई वजूहात हैं। इसलिए कि आपको अदब जो है, खाली अदब, वो आपको क्या देता है? देखिए ना, जी जी आपकी जो ज़िंदगी के जो और मामलात और मसाइल हैं, वो इससे अदब से तो पूरे नहीं होते। लिहाज़ा बेशक मैंने ये देखा है कि जो लोग शायरी को अपना ओढ़ना-बिछोना बना लेते हैं, या वो अपनी तालीम से बेनियाज़ हो जाते हैं कि जी हम इस फ़न में या इस फ़न में ही बड़ा, वो बेचारे जी बाद में पछताते हैं, और जी बेशुमार बिल्कुल मिसाल पछताते बेशक हैं बाद में। भई जी जी आप अपनी जो ज़िम्मेदारियाँ हैं बहैसियत बाप के, बहैसियत शौहर के, बहैसियत बेटे के, वो आप बेशक उसी सूरत में वो पूरी कर सकते हैं जबकि आपके पास वो क्वालिफ़िकेशन हो, ताकि आपको अच्छी नौकरी, अच्छी जॉब मिले, या आप बिज़नेस करना चाहते हैं तो बिज़नेस अच्छा कर सकें। बगैर तालीम के तो बिज़नेस भी नहीं किया जा सकता। नहीं नहीं बिल्कुल लोग बिल्कुल जो वैसे कर लेते हैं, वो एक अलग बात है, उस पे मैं नहीं, लेकिन ये है कि आपकी जो सलाहियतें हैं, उनको जिला देने के लिए आपका पढ़ा-लिखा होना, तालीम याफ़्ता होना बहुत ज़रूरी है। बेशक और बेशक मैं यही चीज़ अपने ऊपर भी अप्लाई करता हूँ। अगर मैं आज ये मेरी क्वालिफ़िकेशंस ना होती और सारा कुछ होता, तो मेरी शायरी जो है, वो मुझे रोटी नहीं खिला सकती थी। बहरहाल जी चलें बेशक आगे, नहीं नहीं वो तो कुछ नहीं आगे। बिल्कुल जी जी बिल्कुल, वो ऐसे ही, बल्कि एक और भी अभी आपने भी नोट किया होगा, आप तो वैसे भी तालीमी शोबे से वाबस्ता भी रहे हैं, और ये बात जो मेरी तरह के शायर हैं कम तर से, और वो अपना कोशिश करते हैं कि लुगात में से मुश्किल मुश्किल अल्फाज ढूंढ के उसको अपने शेरों में फिट करें, कि ताकि बड़ा रोब पड़े लोगों पे। ऐसा आपने फील किया, ऐसा है कोई चक्कर? जी नहीं, नहीं करते होंगे, लोग करते होंगे, लेकिन लुगत से कभी शायरी नहीं आती। शायरी जो जी है जी या कोई भी जी फन है, वो इस चीज जी से जी नहीं आता कि आपने रट्टे लगा लिए। वो जी जी इकबाल ने कहा था ना एक जगह कि जी कलंदर जुज दो हरफे ला इलाह कुछ भी नहीं रखता। इकबाल ने इसी बात पे तंज किया।
कलंदर जुज तो हरफे ला इलाह कुछ भी नहीं रखता, फकीह शहर कारू है लुगत हाय हिजाजी का। और जो फकीह शहर है उसने सारी फारसी की जो अपनी अरबी की सारी डिक्शनरियां रटी हुई, हिजाज की सारी डिक्शनरियां उसने रटी है, लेकिन मुझ जैसा फकीर और कलंदर जो है उसके पास दो लफ्ज हैं। अगरचे अल्लामा इकबाल ने ये एक और पस मंजर में बात कही है, लेकिन वो आपकी बात पर मुझे याद आया कि डिक्शनरियां रट लेने से थोड़ी शायरी या फन आता है भाई, उसके लिए और चीजें हैं, और चीजें हैं जो सभी जानते हैं, जितने भी अच्छे फनकार हैं, अच्छे शायर हैं, सब समझते हैं कि आपके अंदर एक कैफियत होनी चाहिए, आपकी जो ज़बान बयान पर वो पूरी तरह से गिरफ्त होनी चाहिए, आपकी जो क्लासिकल रिवायात हैं शायरी की, चाहे वो अरबी से आई हो, चाहे वो फारसी से आई हो, चाहे वो हिंदी से आई हो, उन पर आपकी पूरी नजर होनी चाहिए, और आपको ये मालूम होना चाहिए कि किस बात को किस तरह से दूसरे तक पहुंचाना है। और ये फन बहरहाल अल्लाह ताला ने मुझे ये समझिए कि उसकी इनायत है कि मेरे जहन में जो मौजू होता है उसको मैं कम्युनिकेट जरूर कर देता हूँ अपने पढ़ने वाले या सुनने वाले तक। बेशक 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 जी, बहुत अच्छी बात है सर। और आपका एक ये भी है कि कुछ नाज़रीन हमारों ने ये सवाल पूछा कि आपकी किताब कौन सी है, और ये वो तो आपके वो भी आप बता दीजिए खुद ही कि किस तरीके से आपने सोचा है कि मॉडर्न ज़माने में जो है वो किताब की कोई वो इतना नहीं पढ़ता है मुतालिया, तो उसमें आपने वो वीडियो से उसको किताब को और उसका नाम भी आप बता दीजिए। ये असल में बात ये है जी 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 मैं बताता हूँ। असल में बात ये इफ्तिखार साहब, ये बात मैं एक से ज्यादा मरतबा कह चुका हूँ कि एक तो किताब पढ़ने का रिवाज खत्म हो गया है, और दूसरी बात ये है रिवाज खत्म हो गया, और दूसरी बात ये है कि किताब खरीदने की सकत जो है वो भी लोगों में कम से कम तर होती चली जाए, महंगाई वगैरह और ये सारी चीजें। अच्छा, किताब के अलावा और बहुत सारी ऐसी चीजें आ गई हैं जो पहले नहीं हुआ करती थी, और तो लोग मजबूर थे कि किताबों ही पर गुजारा करते थे। अब तो एक से एक आला चीज मौजूद है मार्केट में। लिहाजा मैंने ये देखा और मैंने ये महसूस किया कि अगर आप किताब छाप भी देते हैं तो अव्वल तो ये है कि अगर आपकी मार्केट बनी हुई है, मतलब फैज की कोई किताब आती है, मुझे पता है हाथों हाथ बिक जाएगी, फराज की किताब आती है हाथों हाथ बिक जाएगी, वो सारी बात ठीक है। लेकिन अगर आपकी मार्केट के ऊपर ग्रिप नहीं है, या आप उस दर्जे पर मशहूर नहीं है कि जहां पर लोग आपकी किताब पढ़ें, तो उसका नतीजा ये होता है आप किताबें छापते हैं, किताब छापने के बाद आप अपने दोस्तों को बांट देते हैं, मुख्तलिफ शहरों में बाई पोस्ट आप भेज देते हैं, उन तक पहुंच जाती है, वो 2-4 दफा खोल कर देखते हैं और उसके बाद वो किताब बंद होकर और अलमारियों की जीनत बन जाती है, दोबारा खोलने की नौबत नहीं आती। अच्छा, तो इसलिए मैंने इस सारी बात को सोचते हुए, जैसा आपने इशारा किया है, तो मैंने अपना चैनल जो है वो नवाब नकवी, आप लिखेंगे ना उर्दू में नवाब नकवी, नून वाव बे नवाब नकवी आगे लिखेंगे तो मेरा चैनल जो है वो खुल जाएगा। और तो और उसका नाम जो है वो मैंने रखा है, यानी वो एक समझिए कि वीडियो बुक है, उसका नाम रखा है जुनूनो खिरत, जुनूनो खिरत, ये उसका नाम रखा है। तो वो बस मैंने कर दिया है, बाकी मुझे कोई दिलचस्पी नहीं है किताब छपती है नहीं छपती है, कोई खास दिलचस्पी मुझे इस बात से न पहले थी ना अब है, और उसकी जो वजूहात है वो मैं आपको बता चुका हूँ। कोई नहीं पढ़ता, कोई नहीं पढ़ता, साफ लफ्जों में बता रहा हूँ आपको, कोई नहीं पढ़ता। चले, एक तो सर आपकी बात वो बजा है कि एक तो महंगाई है और वो तो है, लेकिन जो दिलचस्पी है वो भी अब हम इधर यूरोप में हमने देखा है कि लाइब्रेरी किताबों से भरी हुई हैं, उधर से बड़े लोग किताबें लेके पढ़ते हैं, इसके बावजूद लोग खरीदते भी हैं। हालांकि इधर भी तो सारा कुछ वो है, इंटरनेट है, मोबाइल्स हैं, सारा कुछ है, बल्कि ज्यादा एडवांस्ड है इधर टेक्नोलॉजी, तो उसके बावजूद लोग किताबें खरीद के पढ़ते हैं। और जो राइटर हैं वो राइटर जो हैं वो मिलियंस के हिसाब से पैसा कमाते हैं। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि यूरोप में तो ये चीज है, लेकिन हमारे यहाँ जो है वो और कई वजूहात हैं, जिनमें सबसे बड़ी वजह तो ये है कि लोगों को रोटी जिसे मैसर ना हो वो क्यों किताब खरीदेगा, जिसे आटे दाल की फिक्र हर वक्त रहे वो क्या किताब खरीदेगा। उनके यहाँ जो पर कैपिटा इनकम है वो इतनी है कि वो अफोर्ड भी कर सकते हैं, और जाहिर है कि उनको जिसको नॉवेल से, अफसाने से, शायरी से
اور فنون جی سے دلچسپی اس پہ خرچ کرتا ہے وہاں کا، کیونکہ بے شک یورپ کے ساتھ ہم اپنا موازنہ کر ہی نہیں سکتے ہیں، کیونکہ یہاں تو بھوک اور افلاس اتنی زیادہ ہے کہ لوگوں کو روٹی کے لالے پڑے ہوئے ہیں، ان کے بے ساتھ شک کیا مقابلہ کرنا۔ بے شک بے شک صحیح بات ہے، بالکل بجا فرمایا۔ نہیں بس آخر میں ہمارے ایک دوست ہیں، انہوں نے ایک سوال بھیجا ہے تو وہ میں آپ سے پوچھتا ہوں، تو پھر جی پروگرام محل پھر ختم کرتے ہیں، اس کا محل جی کافی 40 منٹس کی ہماری نشریات ہو گئی ہیں۔ تو جی ایک جی دوست ہیں، وہ بھی شاعر ہیں، اور انہوں نے ایک سوال کیا ہے کہ وہ ربائی کی، جیسے ایک ہی بحر ہے ربائی کی، جی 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 تو جی خیر اس کی وہ تو آپ نے بھی فرمایا تھا، ایک دفعہ میں نے بات آپ سے ہوئی تھی تو آپ نے فرمایا بحر ایک ہی ہے، وہ علیحدہ بات ہے کہ ٹھیک ہے، حذاف کر کے اس کی بہت سی بحریں بنا لی گئی ہیں، تو ہاں ہاں لیکن جو اصل بحر ہے وہ ایک ہی ہے۔ تو اب جی اس جی میں سوال ایک دوست نے جو کیا ہے وہ یہ ہے کہ ربائی کی بحر میں غزل اور نظم جو ہے وہ کر سکتے ہیں یا نہیں؟ بالکل کر سکتے ہیں، کیوں نہیں کر سکتے؟ جی کوئی ایسی پابندی تو نہیں ہے، کوئی ایسا کوئی معاملہ تو نہیں ہے کہ جس میں ہم یہ کہیں کہ آپ فلاں وزن میں شعر نہیں کہہ سکتے۔ میں نے خود ایک غزل کہی ہے، میں جی ڈھونڈتا جی ہوں، اچھا ہوا جی آپ جی نے یہ بات پوچھ لی۔ تو بالکل جی جی ربائی کے وزن میں آپ چاہیں تو آپ غزل کہہ سکتے ہیں، نظم کہہ سکتے ہیں، ایسی جی کوئی وہ نہیں ہے کہ ہم یہ جی جی کہیں کہ جی نہیں کہہ سکتے۔ کیوں نہیں کہہ سکتے؟ جی جی کیوں نہیں کہہ جی سکتے سر، اب جی؟ چلیں پھر آخر میں وہ پھر عنایت کر دیں اگر آپ کا ہے سامنے ہے تو۔ ہاں میں وہ دیکھتا ہوں ابھی، جی جی مجھے مل جائے تو اچھی جی بات ہے، جی اچھی بات ہے کہ آپ نے یہ سوال کیا۔ تو وہ ہے کہ ویسے آپ نے جی بھی کیا سوال کیا ہے، اور جی مجھے جی یاد آ گیا کہ بھائی میں نے تو ایک غزل ربائی کے وزن میں لکھی ہے۔ جی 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 ہائے ہائے ہائے، کیا جی، لیکن اب مجھے اگر ڈھونڈ آپ جی جی نہیں وہ، کوئی ایسی بات نہیں، اچھا آپ ڈھونڈ آپ لیں۔ اس دوران میں کوئی اور بات کیجئے، جی میں جی ابھی جی ابھی میں اتنی دیر پہ ابھی ایک سمجھ۔ دفعہ پھر ناظرین کو بتاتا چلوں کہ یہ پروگرام جو ہے سارے ادب ٹی وی کے پروگرام چراغ فن کے نام سے پیش کیا جا رہا ہے، جس میں انٹرویوز کیے جاتے ہیں مختلف شخصیات کے۔ تو آپ جو ناظرین سے گزارش ہے کہ ہمارے ساتھ جڑے رہیے، اور اسی طرح اور چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے تاکہ آپ کو اپڈیٹس ملتی رہیں اور آپ کا کوئی پروگرام جو ہے وہ مس نہ ہو۔ تو اب ہم پروفیسر صاحب کی طرف چلتے ہیں، امید ہے کہ انہوں نے غزل ڈھونڈ لی ہوگی، جی تو ان سے آپ جی ہم نے یہ نکل غزل آئیے، سن کے جی پھر جی پروگرام کا نکل آئیے، جی جی نکل آئیے۔ ربائی کے وزن میں یہ غزل میں نے کہی تھی، جی جی کافی پرانی ہے، یہ جی جی ربائی کے وزن میں ہی کہی تھی۔ جی سر اور عطا میں بتا دوں، جی جی عرف عام میں کہتے ہیں کہ اپنا لا حول ولا قوت الا باللہ، عرف عام میں ربائی جی جی کے بے شک کا جو وزن ہے وہ جی یہ ہے جی کہ جی جی ویسے تو اس میں بحر میں آپ آئیں تو مفعول، مفاعیل، مفاعیل، فعول، یہ وزن جی جی بنتا ہے، لیکن بے شک عرف عام میں لا حول ولا قوت۔ جی جی بے آنکھوں شک میں نہ کاجل ہے نہ مستی نقوی، اس پہ ہم ختم کر دیں ہاں گے پروگرام۔ کیا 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 اپنے تخلص کو میں نے بطور ردیف استعمال کیا ہے، ماشاء اللہ اپنے جی تخلص کو بطور ردیف استعمال کیا۔ جی ماشاء آنکھوں اللہ میں نہ کاجل ہے نہ مستی نقوی، کیا واہ کیجئے اب حسن پرستی نقوی، کیا کہنے کیا کیا کہنے کیجئے، کیا کہنے کیا کیجئے، آنکھوں میں نہ کاجل ہے نہ مستی نقوی، کیا کیجئے اب حسن پرستی نقوی، کیا رک کہنے رک کے اٹھاتا ہوں قدم آہستہ، واہ رک رک کے اٹھاتا ہوں قدم آہستہ، کس درجہ گراں ہے غم ہستی نقوی، کیا کہنے کیا کہنے اتنا بوجھ لاد دیا گیا ہے بے شک زندگی کے غموں کا، اتنا بے شک بوجھ لاد ہر انسان پر، بے اتنا شک بوجھ لاد دیا ہے کہ رک رک کے اٹھاتا ہوں قدم آہستہ، کس درجہ گراں ہے غم ہستی نقوی،
ایک خون جگر ہے کہ جو ارزاں نہ ہوا، واہ ایک خون جگر ہے کہ جو ارزاں نہ ہوا، اس دور میں ہر جنس ہے سستی نقوی، کیا کہنے بے شک اس دور میں ہر جنس ہے سستی جی نقوی، اور اس عشق میں کیا کیا نہ اٹھائی زحمت، واہ اس عشق میں کیا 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 نہ اٹھائی زحمت، چھوڑی نہ مگر حسن پرستی نقوی، کیا کہنے واہ اس کیا عشق میں کیا کیا نہ اٹھائی زحمت، کیا کہنے چھوڑی نہ مگر حسن پرستی نقوی، واہ ہر شعر سے، آخری شعر ہے، ہر شعر سے وابستہ ہیں کتنی یادیں، ہر شعر سے وابستہ ہیں کتنی یادیں، ہر کیا کہنے شعر ہے سرمایہ ہستی نقوی، کیا کہنے ہر شعر ہے سرمایہ۔ تو یہ غزل جو ہے یہ ربائی کے وزن میں ہے۔ جی جی ماشاءاللہ بہت خوبصورت غزل ہے، اور ایک آخر میں میں آپ کے 2 شعر آپ کو یاد کرانا چاہتا ہوں کہ پھر اس کے آپ پروگرام جی ختم کرتے ہیں، اس میں جی جی بلکہ بہت ہی خوبصورت آپ نے جو بات کی ہے وہ آپ بلکہ اس کا خود ہی بتائیں گے، اس میں یہ کیا تھا، متذبذب ہوں کہ گلہائے لب تر دیکھوں، ہاں یا ان آنکھوں کے پر اسرار سمندر دیکھوں، اس کی شیریں سخنی کان میں رس گھولتی ہے، دست رس میں ہو وہ آواز تو چھو کر دیکھوں۔ اس ہاں میں آپ نے مختلف حواس خمسہ کے بارے میں ان کو ایک قلم بند کر دیا ہے 2 اشعار میں، اس کے بارے میں ذرا تھوڑا سا اب اس کی، ہاں جی جی آپ نے بالکل صحیح کہا، اس میں سننے کی حس ہو گئی، بولنے کی حس ہو گئی، ذائقے کی حس ہو گئی، اور اللہ آپ کا بھلا کرے سونگھنے کی حس ہو گئی، لمس چھونے کی حس جی ہو گئی۔ یہ 4 مصروں میں میں نے 5 جو حواس ہیں آپ کے، جنہیں عرف جی عام میں حواس خمسہ کہا جاتا ہے، خمس بے شک بے شک عربی زبان میں 5 کو کہتے ہیں، تو جی یہ جی 5 بالکل حواس جو انسان کو دیے گئے ہیں جس سے کہ وہ جی محسوس دنیا کو جانتا ہے، سمجھتا ہے، اور دنیا تو اس کا ذکر کیا، متذبذب ہوں کہ گلہائے لبے تر دیکھوں، واہ واہ متذبذب ہوں کہ گلہائے لبے تر دیکھوں، یا ان آنکھوں کے، کیا ہے، یا ان آنکھوں کے، کیونکہ پر اسرار سمندر ہاں، دیکھوں، یا ان آنکھوں کے پر اسرار سمندر دیکھوں۔ واہ میں سوچ یہ رہا ہوں متذبذب، جی آپ جانتے ہیں متذبذب جو یعنی ایک گمگوں کی کیفیت کا، بے شک بے شک بے شک کشمکش کی کیفیت بے کو شک بے شک متذبذب کہتے ہیں۔ جی متذبذب جی ظاہر مشکل لفظ ہے، تذبذب میں بے شک ہونا کس چیز کے بے بارے شک میں پوری طرح سے مطلب ہے یقینی وہ نہ ہونا، اور ایک کشمکش میں مبتلا، تو میں بھی کشمکش میں مبتلا ہوں جب میں اس کے ہونٹ دیکھتا ہوں، بے شک بے شک تو گلہائے لبے اس کے ہونٹ جو ہیں رسیلے ہونٹ، اس کے نازک ہونٹ جی جو ہیں ان جی کو جی دیکھوں، یا ان آنکھوں کے پر اسرار سمندر دیکھوں، بے اور شک یا پھر یہ کہ اس کی آنکھوں کے جو سمندر وہ ہے نا، جی کہ ان کی آنکھیں 2 پیمانے، ہر پیمانے میں میخانے، تو وہ سمندر کی طرح گہری، اور وغیرہ وغیرہ بے جو شک ہماری بے شک عام روایت ہے جی فارسی شاعری۔ بے شک بے شک اس کے بعد کیا تیسرا مصرع کیا تھا، مجھے اپنے اس کی شعر یاد شیریں نہیں۔ سخنی کان میں رس گھولتی ہے، ہاں، اس کی شیریں سخنی کان میں رس گھولتی ہے، جب وہ بولتی ہے اس بے کی جو شک میٹھے انداز کی بول چال اور گفتار ہے، اس جی کی جی شیریں سخنی کان میں رس گھولتی ہے، بے شک بے شک کان میں اس کی شیریں بے شک جی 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 بالکل ایسے ہی ہے، اور پھر اس کے بعد آخری جو تھا مصرع، دست رس میں ہو وہ آواز تو چھو کر دیکھوں، تو اس میں آواز سننے کا بھی ہے اور چھونے کا بھی، محسوس کرنے کا بھی ہے اس میں، تو
बहुत ही खूबसूरत अशआर आपने उसमें खूबसूरत अल्फाज में इसको कलम बंद किया है, और मेरा नहीं ख्याल कि किसी और शायर में इन 5 खसूसियात को सिर्फ 4 मिसरों में कलम बंद किया। आप सही बहुत कह रहे हैं। खूबसूरत, बहुत बहुत शुक्रिया सर, आप तशरीफ़ लाए हमारे इस प्रोग्राम में, और जो है और नाजरीन का भी शुक्रिया जो हमें इस प्रोग्राम को देखेंगे, और का भी बहुत बहुत शुक्रिया। और एक दफ़ा फिर याद दिलाना चाहूँगा नाजरीन को कि प्रोग्राम को जो है वो देखिए, उस पर तजावीज़ अपनी, कमेंट्स अपनी और लाइक्स हमें अब दीजिए, ये हमारा सरमाया है, और हम प्रोग्राम को बेहतर से बेहतर करने की कोशिश करेंगे। और अब नाजरीन को भी बहुत बहुत खुदा हाफिज़ और शुक्रिया, जीते रहें, खुश रहें। और मोहतरम प्रोफेसर नाम नकवी साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए, और खुदा हाफिज़। तो अच्छा भाई, बहुत शुक्रिया आपका, बड़ी नवाजिश इफ्तिखार साहब, जीते रहें, खुश रहें, अल्लाह आपको शादो आबाद रखे। और इसी तरह हमारे तमाम दोस्त जो आपके चैनल से वाबस्ता हैं, उन सब के लिए दुआएं और नेक तमन्नाएं सबके लिए। अच्छा भाई, बहुत शुक्रिया, खुदा हाफिज़, खुदा हाफिज़।